تمام آرام سے گزارش ہے کہ وہ مسجد کے اندر تشریف لے جائیں.
سرکار مدینہ کے در کی حاضری میں نعرہ تکبیر
आवाज नहीं आ रही। नारे तकबीर, नारे रिसाले, नारे हैदरी, हैदरी, जश्ने ईद मिलादुन नबी, जश्ने ईद मिलादुन नबी। नारे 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 हैदरी, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा। बीमारी शिफाए कामला नसीब फरमा, दूर की महबूब नसीब फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला हबीब मुहम्मद व अला आलिहि व सहबी अजमाईन। जो लोग लंगर ले चुके हैं आगे बिलाल मस्जिद में आ रहे हैं। बख्शी मोड़ो उठ दोबारा जलूस का बकायदा आवाज ऐसी और Allahumma inni a'udhu bika min shari ma
Thank you.
जितने रेली ना शरीक हो सारे भ्रमा के रिक्वेस्ट है कोई बंदा Come on.
आशिकान रसूल है
गुलाम ये रसूल में जो है ना इसके मुस्तफा
لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله نعره رسالة آخر صف کے ساتھ اگر پیش کیجیے امین اجل بجا نہیں آیا یار نعره اختتامی دعا تھا اللہ پاک کی خصوصی کرم نوازی نال صبح تو لے کے ہوتا پہلا جلوس اور ریل کی دعا